किसे आख्या अजमतां की सुनावा मादियां। ये हुजूर दी हदीस दा तर्जुमा भी है, हुजूर दी हदीस दा तर्जुमा भी है जेड़ा मैं पे करना। मेरा शेर उंज मैं अक्सर शेर वो ही पढ़ना जेड़ी हुजूर दी हदीस दा या अल्लाह दे कुरान दा तर्जुमा होवे। भेड़ियां शायरां दे भेड़े कलाम ना कदी भी पढ़े नहीं। शायरां दे अजमतां की सुनावा मादियां तार दियां ने दुआवा मादियां तार दियां ने दुआवा मादियां अजमतां की सुनावा मादियां। तार छड़ दियां। मां दुआ करे ना, मां मुसल्ले ते बह के रो के पुत्र वास्ते दुआ करे ते अल्लाह उवें पूरियां कर छड़। इन्हां दा हयात है, अदब कीता। हुण हजरत बड़े कमाल दे बंदे सन। इन्हां दे जेड़ा काफिला सी ना वो लुटी गया काफिला ते उत्थों कैद हो के विकदे विकदे मक्के आए तो हजरत खदीजतुल कुबरा ने इन्हां नूं खरीद लिया। हजरत खदीजतुल गल नूं समझिया बड़ी लुत्फ आई। उन्हें खरीद के मुस्तफा करीम नूं तोहफा दिता। हुजूर नूं शादी हुई ते आपने ये हुजूर नूं ये हजरत जैद हुजूर नूं हजरत खदीजा कोलों तोहफा लिया। हुजूर इन्हां नाल बड़ा प्यार करदे। हुजूर इन्हां नाल समझो है मेरी गल। हुजूर बड़ी मुहब्बत भी फरमाते हैं, हुजूर बड़ी शफकत भी फरमाते हैं, हुजूर बड़ियां करम नवाजियां भी फरमाते होंगे हैं। हुजूर इन्हां नाल हसदे भी होंगे, हुजूर इन्हां नाल खेड़दे भी होंगे, हुजूर इन्हां नाल बड़ा प्यार करते हैं। आप खिदमत करते रहे। इस्लाम का जिले गलबा होया ना, कुछ फतह होइया फतूहात होइया ते बंदे मक्के आए इन्हां दे कबीले दे बंदे कबीले दे वो मक्के आए शहर आए वो तवाफ उन्हें किया फिरे टुरे वो उत्थे कदयूं आप इदे आए आप दे इलाके हुजूर उन्होंने वेख्या तो उन्हें आख्या बा छोर तो साडा अपना छोर तो साडा बा जेड़ा खड़ीता आ फलाणियां दा ये तो सगवां छोर है। वो पिछा गया तो उस उन्होंने मां प्यो दस्या वो जेड़ा थोड़ा छोर ना खड़ी गया वो लग पिया जेड़ा छोर खड़ीता हो मैं फलां फलां थां ते वेख आया। उन्हें आख्या बड़ी काम बन गया साडा तो छोरा तो बड़ी गल लग पे। उन्हें माल बकरियां अपना जनाब कोई गल्ला कट्ठा किया पैसे कट्ठे किए असी वो जै खरीदया ना उन पैसे दे के अपना पुत्र आजाद करे पुत्र अपना हूँ लैके जिले आए ना तो अगू आमिना दे लाल खड़ा उन्हें माल भी कट्ठा किया सारा बिलादरी अपने जनाब मेले जिमें बंदे ले वो सारा कट करके हुजूर को आए तो उन्हें आख्या सुनिया वो जड़ा छोर नहीं वो साडा है छोर सोने सन वापस चकर जिन्ने पैसे जिन्ने का तुसा लिया है ना वो डबल ले लो पर साडा छोर मुड़ मां प्यो पुत्र बड़े प्यारे होंगे। मैं एक जुमला देंदा होना और मैं संगिया ना दुनिया ते बंदा पैदा होंदा है तो उनका सारियां तो पहला आशिक होंदा अब्बा होंदा पहला आशिक होंदा अब्बा होंदा है ते उहदे नाल मुहब्बत करदा है खिडांदा है भांदा है प्यार करदा है। अब्बा अपनी कमाई आप देंदा है जिड्डे अब्बे नूं पुत्र प्यारे होंदे ने ना एडा कायनात ते कोई भी प्यारा नहीं होंदा। इन्हां दी वजह तो बंदा गुनाह भी करदा है रब भी रेंज कर लैंदा है पर पुत्र राजी रखदा है। ये बड़ी कम दी शै होंदे ने बंदे नूं प्यारे भी बड़े होंदे ने अल्लाह दी नेमत सारियां नूं प्यारे होंदे ने। पुत्र प्यारे है अम्मा नूं भी मुड़ प्यारा अम्मा नूं भी ते मावां नूं भी मुड़ पुत्र किवें प्यारे होंदे। मैं थाने एक नसीहत करा जी आखो ते नसीहत करा जाने मन मां ते प्यो दा दिल ना दुखाया मां बाप दा दिल ना दुखाया करो। ये उन्हां तो पुछो जिन्हां दे नहीं या उन्हां तो पुछो जेड़े परदेस विच रहिंदे भाई मां ते प्यो दा मकाम है उन्हां तो पुछो अब्बा की शै उन्हां तो पुछो अम्मा जेड़े होटल तो लैके खांदे उन्हां तो पुछ मां की है जेड़े आप कमांदे वदे उन्हां तो पुछी अब्बा की शै। तो जो है गल हुजूर सरकार इरशाद फरमाते ने कि मैं मुहम्मद हुजूर फरमाते मां ते प्यो नाल प्यार कितना करना चाहिए। समझ आई है कि नहीं आई?
لیکن ایک شعر تین سنا دینا تاکہ سمجھ آ جاوی. کسے آکھیا یا عظمتاں کی سناواں ماں دیاں. اے حضور دی حدیث دا ترجمہ بھی ہے. حضور دی حدیث دا ترجمہ بھی ہے جڑا میں پہ کرنا میرا شعر. اور میں اکثر شعر وہی پڑھنا جڑی حضور دی حدیث دا یا اللہ دے قرآن دا ترجمہ ہوئے. بیڑیاں شاعران دے بیڑے کلام نہ کدی بھی پڑھے نہیں. شاعران دے عظمتاں کی سناواں ماں دیاں تار دیاں نے دعاواں ماں دیاں تار دیاں نے دعاواں ماں دیاں عظمتاں کی سناواں ماں دیاں. تار چھڑ دیاں ماں دعا کرے نا. ماں مسلے تے بہ کے رو کے پتر آستے دعا کرے تے اللہ میں پوریاں کر چھڑ. انہاں دا حیات ہے ادب کی تک. ہن حضرت زید بن حارثہ ذرا گل موضوع لڑدی پی نہیں تو موضوع بھی بڑا چاسا مڑ کدی انشاءاللہ. حضرت زید انہاں دی جڑی والدہ اور والد تے بھائی تے بہناں اکٹھے ہو گئے تے انہاں آکھیا کہ سونیا بیڑا بھی کرنے التجا بھی ہے تے پیسے بھی جننے دل لے لو ساڈا چھوڑ سے سن دیو تے صدقے جاواں مصطفیٰ کریم دے فیصلے تے. ہائے ہائے حضور دے فیصلے. حضور فرمایا بیسا پیسے لینے کوئی نہیں ہو چھوڑ کھڑا ہے پوچھ لو جے جاندہ ہے تے لے جا. ہائے ہائے جے جاندہ ہے تے اللہ پتر اوے راضی ہونے. آج اماں تے ابا جو ملے نے بھیڑا بھرا مل گئے نے. بڑا سونا حضور تساں فیصلہ کیتا ہے. بڑے خوشی نال جدو اپنے بیٹے کول گئے فرمایا پترا اسا تیرے آقا تو اجازت لے لئیے. انہاں فرمایا اے ساڈے ولوں آزاد ہے جلی جانا جتے لے جاؤ او جاندہ ہے تے لے جاؤ. فرمایا اماں او دیان دینے میں آزاد ہاں پر میں ساری زندگی حضور دا غلام رہنا چاہنا. اے اماں آزادی مینوں نہیں چاہی دی. آزادی میری چاہی دی. مینوں اماں نہیں چاہی دی مین ابا نہیں چاہی دا. مینوں دنیا نہیں چاہی دی مینوں تے آمینہ دا لال چاہی دا. مینوں دنیا نہیں چاہی دی. انہاں کیا پترا دھیان کر خیال کر کے آدھا اے ہنج کی بیان ہے اسی تیرا اماں ابا رشتہ دار نو لب دے ہوندے. اوے ابا تے اماں نو لب دے ہوندے تے واقعی نہیں لب دے. اے مڑ لب دے. ذرا خیال کر اے غلامی دی زندگی چھڑ دے. آ تیرے کل دولت بھی تے مال بڑھائے اپنا سنبھال لے. آئے اپنے ماں باپ تے دوستاں یاراں کول آ جا تے آپ فرما دے نے اماں اے دنیا انہوں چنگی لگے جنہوں یار نال عشق نہ ہویا ہوئے. بلکہ انج فرما دے نے جیڑی میں دی رنگ نہ دے تے کی مڑ اس دا اعلان باویں سونے ملن ہزاراں اوے اساں نہیں یار وٹانا. فرمایا اماں ہن یار نال عشق ہویا ہے ہن دنیا نہیں چاہی دی ہن تے بس یار چاہی دا ہے. دنیا چاہی دی ہن یار چاہی دا ہے. تے بول کے انج فرما دے نے نا رشتے ضروری